बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आज हम यहाँ पे जो हमारा थाना लगता है पुलिस सेक्रेटरीट जिसको हम कहते हैं, ये छतर जो हमारा है वहाँ पे उसकी हदूद बनती है। और यहाँ पे आज हमारा आने का मकसद ये है कि आपने देखा होगा चंद दिन पहले अब्दुल हमीद लोन नामी एक शख्स ने जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी और स्पेशली मेरे हवाला से एक प्रोग्राम किया था कश्मीर डिजिटल, जिनका जो दफ्तर है अपर छतर में मौजूद है। क्योंकि लोकेशन के हिसाब से थानों को जो है वो एरिया दिया जाता है, तो अपर छतर के हवाले से जब हम बात करेंगे कोई इवेंट होगा, कोई जुर्म होगा, तो थाना सिविल सेक्रेटरी जिसको हम कहते हैं सेक्रेटरीट, वो उसको डील करता है। तो यहाँ पे आने का मकसद ये था कि चंद दिन पहले कश्मीर डिजिटल पे एक अब्दुल हमीद लोन नामी शख्स ने जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी और खास तौर पे मेरे हवाला से एक बड़ा भयानक इंकशाफ किया कि जी इंडियन कोई रॉ कमिश्नर है जो दुबई में उनके कोई दोस्त हैं, उनके साथ वो मिलता है और वो वहाँ पे उन्हें पूछता है जी कि क्या आप शौकत नवाज मीर को जानते हैं, जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के जो है, और वो खुद कहता है मैं जानता नहीं हूँ। लेकिन वहाँ पे पूरी तफसील है जो यूएसबी में और तहरीर के अंदर हमने उनका पूरा इंटरव्यू जो है वो हमने थाने में जमा कराया। शॉर्टकट ये है कि यहाँ पे हमारे आने का मकसद ये है कि वो जो एविडेंस लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर अब्दुल हमीद लोन का अपना इकरार करना, कश्मीर डिजिटल का अपने प्रोग्राम के अंदर एक ऐसे गलत इंसान को बिठाना जो खुद कहता है कि मेरा तल्लक इंडिया के रॉ के कमिश्नर के साथ है, और कश्मीर डिजिटल का वो एंकर पर्सन वो उसको प्रमोट कर रहा है, फिर कश्मीर डिजिटल एज ए मीडिया हाउस उसको पब्लिश कर रहा है। ये तीन वो लोग अदारा जमा लोग शामिल होते हैं हमारी उस दरख्वास्त में जिन्होंने एक जुर्म किया। हम यहाँ पे कानूनी तौर पे आए हैं, हमने कोई शोर शराबा नहीं किया, ये थाना लगता था, एक जुर्म मुर्तकिब हुआ, हम उसकी दादरसी के लिए यहाँ पे आए। हमने बाकायदा दफात लिख के जो बनते हैं इस जुर्म के ऊपर वो हम यहाँ पे अपील करने के आए, और ये अपील की है कि इसके मुताबिक FIR काटी जाए, क्योंकि जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने हमेशा अमन की बात की है और प्रॉपर हर चीज को चैनलाइज किया है। यहाँ पे आने का मकसद ये था, हम सड़कों पे भी इसका जवाब दे सकते थे, लेकिन नहीं, हमने कानून का रास्ता इख्तियार किया, क्योंकि बाद में कहा जाता है जी जत्थे हैं ये जोर आवर हैं। हम जोर आवर भी नहीं, हम जत्थे भी नहीं, हम पढ़े लिखे समझदार बाशऊर लोग हैं। ये देख लें, ये तमाम लोग इस वक्त जहाँ के जिम्मेदार हैं, शहर के, इस रियासत के जिम्मेदार हैं, और हमने जिम्मेदारी का मुजाहरा किया और हम कानून के मुताबिक थाना में आए अपनी FIR के अंदराज के लिए। तो मैं इस पूरे इवेंट के अंदर अब मुखातब करूंगा अपने कानून को, अपने उन कानून के अदारों को जो हर फौरी तौर पे बड़े एक्टिव हो जाते हैं जनाब कि ये जुर्म हो गया, इसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। जनाब सर्टिफिकेट देने बहुत आसान है उनके पास कि शौकत नवाज मीर रॉ का एजेंट है। आपको याद होगा कि चंद माह पहले एक साइफर भी लहराया गया था, चंद माह पहले मुझ पे 5 करोड़ का इल्जाम भी लगाया गया था। हमने उन दोनों चीजों को मार्जिन दिया, दोनों वकुआत को हमने उनको मार्जिन दिया और हमने उनके खिलाफ कानूनी चाराजोई नहीं की। अगर उस वक्त हम कानूनी चाराजोई करते, आज ये अब्दुल हमीद लोन जैसा शख्स आके रॉ के कमिश्नर से मिलने का इल्जाम न लगाता। लेकिन आज इदारों के पास हम आए हैं, कानून के मुताबिक आए हैं। अगर कानून और ये हमारे इदारे जो सिक्योरिटी पर मामूर हैं, जो बार बार दावा करते हैं कि जनाब कि जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी कोई नेगेटिव एक्टिविटी करती है या उनके पीछे कोई है, तो हम उसी रियासत के इदारों के पास आए हैं, उसी रियासत में आए हैं कि हम ये देखना चाहते हैं कि अब जो जुर्म अब्दुल हमीद लोन मीडिया चैनल उसके एंकर पर्सन ने किया है, उसके खिलाफ ये इदारे क्या करते हैं। अगर ये इदारे यहाँ पे अमल दरामद नहीं करते तो इसका मतलब है कि इस रियासत के अंदर कोई कानून नहीं है। जो जबर करेगा, जिसको अदारे या हुक्मरान सपोर्ट करेंगे, वो जोरावर तस्वर होगा। लेकिन ये चीज चलने नहीं दी जाएगी। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने हमेशा इंसाफ की बात की है, बराबरी की बात की है। अब ये इंसाफ के तकाजे बनते हैं कि एक बंदे ने एक एतराफ कर लिया, खुद एतराफ किया कि वो इंडिया के एक एजेंट से मिला, और बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि वो अपने जिस दोस्त का हवाला दे रहे हैं दुबई के अंदर, उसको भी सामने लाया जाए। हो सकता है वही इंडिया का एजेंट हो जिसके साथ मौसूफ अब्दुल हमीद लोन मिले हैं, और जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी और मेरे ऊपर वो कीचड़ उछालने की उन्होंने कोशिश की है। बात मेरी लंबी हो गई है, इस उम्मीद के साथ कि इदारे अपना काम करेंगे, हुक्मरान ऐसी जो हरकत है
یا ایسے سہولتکار جو اس سے پہلے بھی سہولتکاری کرتے رہے اور اب دیکھا ہم نے کچھ اور سہولتکاری میں بڑے مصروف ہیں، مختلف جماعتوں کے وہ لوگ ہیں. وقت آئے گا ان جماعتوں کے لوگوں کو بھی منہ توڑ جواب دیا جائے گا. فی الوقت عبدالحمید لون کے حوالے سے ہم یہاں پہ آئے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ قانون، ادارے اور ہمارے حکمران کیا کرتے ہیں. آپ کا جو موقف ہے کیا وہ کشمیر ڈیجیٹل پہ بھی لاگو ہوتا ہے یا صرف عبدالحمید لون؟ نہیں تینوں. جرم تو عبدالحمید لون نے کیا ہے. سر دیکھیں میں نے کیا کہا، عبدالحمید لون بولنے والا، اینکر پرسن، اس کے ساتھ بیٹھ کے پروگرام کرنے والا اور اس پروگرام کا مالک کشمیر ڈیجیٹل، یہ تینوں اس جرم کے اندر مرتکب ہوتے ہیں. اگر ایف آئی آر نہیں درج کی جاتی تو آگے کا آپ کا لائبل کیا ہوگا؟ سر دیکھیں اگر اس کے اوپر بھی ایف آئی آر نہیں ہوتی تو پھر اس کا مطلب اس ریاست کے اندر کوئی قانون نہیں ہے. جو زور آور ہے، بدماش ہے یا جس کو کسی کی سپورٹ ہے تو اس کی ساری بات چلتی رہے گی. اور یہ ایک وقت آئے گا، جو میں یہ بار بار کہہ رہا ہوں نا کہ اداروں کے اندر چند گندے لوگ موجود ہیں، ایک وقت آیا وہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ڈویژن مظفر آباد کے جو لوگ ہیں وہ تھانہ سول سیکریٹریٹ میں یہاں پر آئے، جس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ عبدالحمید لون نامی ایک شخص نے بے بنیاد اور گھٹیا الزامات لگائے. اس کے بعد جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، جو آج 3-4 دن سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بندہ اوپن سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے ایک چینل پر بیٹھ کر وہ اپنے آپ کو انڈیا کے جو راہ کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے ساتھ انہوں نے بیٹھ کر یہ انکشافات کیے ہیں کہ 10-10 لاکھ روپیہ یا کوئی اس نے پیسوں کا ذکر کیا ہے کہ وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو دیتا ہے. تو میرے خیال سے اس ٹائم تک اگر اس ریاست کے اندر کوئی قانون ہوتا، کوئی ادارے ہوتے، تو میرے خیال سے اس آدمی کو اس ٹائم تک گرفتار کر کے سخت سے سخت کارروائی کر دی جاتی. تو آج ہم مجبور ہو کر آئے اپنے اداروں کی نااہلی کی وجہ سے کہ اس بندے کے اس اقدام کے اوپر اس ٹائم تک کوئی کارروائی اداروں کی طرف سے عمل میں نہیں لائی گئی. آج جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ڈویژن مظفر آباد کے ذمہ داران نے تھانہ سول سیکریٹریٹ میں جس حدود میں انہوں نے بیٹھ کر اس دفتر میں انٹرویو وہ جاری کیا تھا، آج پراپر طریقے سے ایک قانونی جو ہے وہ ہم نے اپنی درخواست جمع کروائی ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس درخواست پر سخت سے سخت کارروائی ہوگی، ایف آئی آر ہوگی. اگر اس پر ایف آئی آر نہیں ہوتی تو اس طرح جو دوہرا قانون ہے وہ دوہرا قانون ریاست کی عوام نہیں مانے گی اور اس پر بیٹھ کر جو انشاءاللہ تعالی سخت ترین لائے عمل کا اعلان کیا جائے گا. اور ہندوستان کا جو مکروہ چہرہ ہے، جو موتی کا مکروہ چہرہ ہے، ہم اس پر 1000 بار لعنت بھیجتے ہیں. ہمارے اس مسلم اتحاد کو کم از کم ان لوگوں کے ساتھ جا کر نہ جوڑا جائے جو ہمارے اس پار جو پاکستان ہمارے جو بھائی بستے ہیں ان کے درمیان بھی یہ نفرت پیدا کرنے کا ایک جو انہوں نے اقدام کیا ہے. تو ریاست کی عوام دیکھ رہی ہے، ریاست کی عوام تمام چیزوں سے بخوبی واقف ہے، وہ بشعور ہے اور پڑھی لکھی ہے.